अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरा नाम अब्दुल जब्बार कादिर एडवोकेट। मैं एक डिसेबिलिटी एम्पावरमेंट कोच हूँ और जो डिजिटल स्किल्स मैंने इन 22 साल मजदूरी के दौरान सीखी है वो अपने यूट्यूब चैनल पे सिखाता हूँ। ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, इस पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये मैंने ऑनलाइन कम्युनिटी के लिए रखा हुआ है। तो ये मेरा विजिटिंग कार्ड है। तकरीबन 2003 से लेके अब तक 23 साल हो गए मुझे डिसेबिलिटी के साथ सर्वाइवल के एक लाइफ गुजारते हुए। तो मैं अपना एक तारुफ रिकॉर्ड करके अपलोड करना चाहता हूँ ताकि आपको मेरे बारे में सारी इन्फॉर्मेशन हो और जब आप कांटेक्ट करें तो आपको पता हो कि आप किस सिलसिले में कांटेक्ट करें और मैं आपकी हेल्प के काबिल हूँ या नहीं। तो ये मेरा विजिटिंग कार्ड है। मैं रावलपिंडी के एक मुज़ाफ़ाती गांव में रहता हूँ और LLB मैंने 2003 में की थी। तो इस सफ़र में चलते हैं। ये मेरा सर्टिफिकेट है एफिलिएट मार्केटिंग का। ये मैंने DigiSkills.pk का जो प्लेटफॉर्म है उसमें इनरोल होकर हासिल किया था और एफिलिएट मार्केटिंग के बारे में जितनी इन्फॉर्मेशन है और किस तरीके से एफिलिएट मार्केटिंग की जाती है वो मैं जानता हूँ। नेक्स्ट है मेरे पास क्रिएटिव राइटिंग का। राइटिंग मुझे वैसे ही शौक था और मैं लिखता भी रहता हूँ अपने फेसबुक पेज पे। मैंने कुछ बुक्स भी लिखी हैं डिसेबिलिटी के बारे में भी और दीगर ज़िंदगी के पहलुओं के बारे में। तो क्रिएटिव राइटिंग अगर कोई सीखना चाहे तो मैं उसकी हेल्प कर सकता हूँ। उसके अलावा डाटा एनालिटिक्स एंड बिजनेस इंटेलिजेंस का मैंने कोर्स किया है और मैं एक अमेरिकन कंपनी के साथ एज ए डाटा एनालिस्ट काम भी कर रहा हूँ और डाटा एनालिटिक्स, डाटा साइंस और दीगर डाटा एंट्री और इस सिलसिले में कोई बंदा अगर हेल्प लेना चाहे तो उसकी मैं हेल्प कर सकता हूँ। उसके अलावा ये मेरा डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है। ये मैंने बनवाया था तकरीबन 2010 में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ फिट टू वर्क। तो मेरे दोनों हाथ काम नहीं करते, ग्रिप नहीं है उनमें, दोनों पाँव काम नहीं करते। तो इस बोर्ड ऑफ असेसमेंट ने मुझे फिट टू वर्क करार दिया है। इसलिए गवर्नमेंट ने आज तक किसी तरह की कोई सपोर्ट नहीं की क्योंकि उनको पता है कि मैं फिट टू वर्क। तो होना भी चाहिए, अल्लाह का फजल है, हम खुद ही अपना मामला सीधा रखते हैं, गवर्नमेंट की तरफ नहीं देखते। उसके अलावा ये मैंने फ्री कोड कैंप वेबसाइट्स पे जो है ना 300 आवर्स अपना कोर्स वर्क मुकम्मल किया था। ये उनका सर्टिफिकेट है। इसमें मैंने HTML CSS सीखा था तो वेबसाइट डेवलपमेंट के सिलसिले में। तो आजकल तो AI आने के बाद अब इंग्लिश भी एक कोडिंग लैंग्वेज ही बन गई है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बन गई है। अगर आप इंग्लिश जानते हैं, अच्छी सी प्रॉम्प्ट दे दें तो आप कोडिंग कर लेंगे, वाइब कोडिंग उसको कहते हैं। ये मेरा LLB का सर्टिफिकेट कार्ड है। पंजाब यूनिवर्सिटी से मैंने LLB की है तो 2003 में ये कंप्लीट हुआ था। ये मेरे पंजाब यूनिवर्सिटी के सर्टिफिकेट्स हैं। ये मुझे बार कौंसल की तरफ से मिला था उस वक्त सर्टिफिकेट 2003 में। जब मैंने LLB कंप्लीट किया तो टेस्ट देने के बाद मुझे ये रिसीव हुआ था और मैं एक प्रॉपर लॉयर बना था 2003 में। और ये सर्टिफिकेट वसूल होने के कुछ दिन बाद मेरा हादसा हो गया और मैं छत से गिर के डिसेबल हो गया। तो अब तकरीबन 23 सालों से मैं डिसेबिलिटी के साथ लाइफ गुजार रहा हूँ। ये मेरा वर्डप्रेस का सर्टिफिकेट है। इसमें वर्डप्रेस में वेबसाइट्स वगैरह बनती हैं। तो वर्डप्रेस के प्लगइन्स और वर्डप्रेस की सेटिंग, इसमें अपनी डोमेन वगैरह लगाना, तो वर्डप्रेस से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें मैं आपको गाइड कर सकता हूँ। उसके बाद मेरे पास वर्चुअल असिस्टेंट की एक सर्टिफिकेशन है कि आप किसी भी शोबे में जैसे अमेज़न स्टोर या सोशल मीडिया मैनेजर या किसी भी लिहाज से वर्चुअली असिस्टेंस किसी को दे सकते हैं क्योंकि डिसेबिलिटी के साथ वर्क फ्रॉम होम और वर्चुअल काम मिल जाना आपके लिए बहुत बड़ी बात है। अब जैसे कि मैं पिछले 22 साल से बेड रिडन हूँ और व्हील चेयर यूज़र हूँ। तो वर्क फ्रॉम होम के ज़रिए मैं खुद अपना घर से बैठ के जॉब करता हूँ और अपना कंटेंट क्रिएट करता हूँ और इसके थ्रू जो भी मुझे इनकम होती है उससे फिर मैं अपने एक्सपेंसेस पूरे करता हूँ। तो वर्चुअल असिस्टेंस भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है डिसेबल्स के लिए। उसके साथ ये वीडियो एडिटिंग का कोर्स है, एनिमेशन एंड व्लॉगिंग। तो एज ए कंटेंट क्रिएटर वीडियो एडिटिंग, कॉपी राइटिंग, क्रिएटिव राइटिंग, SEO, अगर ये सारी स्किल्स आप खुद जानते हैं तो अगर आप टीम से भी काम लेते हैं तो कम से कम आपको उस काम का पता होता है कि वो काम कैसे होता है। उसके साथ साथ मैंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लर्निंग पोर्टल पे काफ़ी सारे सर्टिफिकेट्स कंप्लीट किए हैं जिसमें साइबर सिक्योरिटी के हवाले से पासवर्ड मैनेजमेंट का ये सर्टिफिकेट है। उसके अलावा हमारा एक एनुअल मैंडेटरी लर्निंग पाथ होता है, उसमें ये सिक्योरिटी अवेयरनेस 22 का जब ये हुआ था। उसके अलावा मैंडेटरी लर्निंग पाथ में इन्वायरमेंट ऑफ इक्वलिटी एंड रिस्पेक्ट फॉर नॉन मैनेजर्स, ये सारे वो सर्टिफिकेट्स हैं जो मैंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन के साथ रहते हुए रिस्क आइडेंटिफिकेशन और उसके साथ डाटा साइंस
کیونکہ ڈیٹا انالیٹکس کے طور پہ میں کام کر رہا ہوں. تو یہ آپ کو انٹروڈکشن ٹو آٹومیشن، مشین لرننگ اینڈ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس. پاکستان میں جب اے آئی کا اتنا شور نہیں تھا تب ہماری آرگنائزیشن نے اپنے اے آئی ایجنٹس اور ڈیپ لرننگ، مشین لرننگ یہ سارا ہمیں سکھایا اور اس کے سرٹیفکیٹس دیے. یو ایکس ڈیزائن اس کا پروفیشنل سرٹیفکیٹ ہے. اس کے بعد جی ڈی پی آر فنڈامنٹلس، یہ 2023 میں نے کیا تھا. اس کے بعد بریکنگ دی اسٹیٹس کو ان بیٹے مائنڈ سیٹ پہ ایک سافٹ اسکل کا کورس ہے. کلاؤڈ اسینشیلس، کلاؤڈ کمپیوٹنگ کے بارے میں جو ہماری ٹریننگ ہوئی تھی. اس کے علاوہ کوڈا بزنس ایتھکس، اور اس کے علاوہ تھرائف، یہ ہماری آرگنائزیشن میں سکسیزفل ہوتا ہے. رینسم ویئر سائبر سیکورٹی کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ چیز ہے. رینسم ویئر، اس کی قسمیں، اس سے بچاؤ، یہ اس کا کورس تھا. سیکورٹی اسینشیلس، خاص طور پہ آن لائن سیکورٹی، سائبر سیکورٹی. اس کے ساتھ ساتھ میری زندگی کا جو ایک اہم ترین پہلو ہے وہ ہے ریڈنگ. میں نے اپنی معذوری کے ان 22 سالوں میں ریڈنگ کو اس قدر ٹائم دیا ہے. تقریباً مور دین 5000 بکس میرے پاس اس وقت موجود ہے، اور یہ ساری کی ساری میں نے پڑھی ہے. اور اب میں ان کا تھوڑا سا آپ کو تعارف کروا دوں. جیسا کہ آپ فولڈر کا ٹائٹل دیکھ رہے ہیں، سائیکالوجی. اس کے علاوہ کمپیریٹیو ریلیجن، انگلش لٹریچر، فقہ، جو فارن ٹرانسلیشنز ہوتی ہیں جیسے رشین اور اسپینش، فرینچ، جرمن، جو فارن ٹرانسلیشنز کی میرے پاس کلیکشن ہے. اس کے علاوہ جنرل نالج کا فولڈر ہے. حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں کمپلیٹ کلیکشن ہے نبی پاک کی فرامین کی عبادات کے حوالے سے، ان پہ سائنٹیفک ریسرچز اور ان کا مقصد اور ان کے طریقہ کار. اختلافیات کے نام سے ایک فولڈر ہے. اس میں تقریباً پوری امت مسلمہ اور دیگر ان کے جو اختلافات ہیں ان پہ ڈیٹیل ریسرچز اور ان کی بکس ہیں. اسلام مذہب، اسلامک میڈیکیشن کے حوالے سے جو ہمارا ایک حکمت کا شعبہ ہے، تو اس میں طب نبوی بھی ہے اور دیگر حکمت کی چیزیں ہیں. اس کے علاوہ اسلامک سٹوریز. لینگویج لرننگ کا ایک فولڈر ہے. میں نے عربی بہت بیسک ٹو ایڈوانس لیول تک سیکھی ہے. پرشین سیکھی ہے، پشتو سیکھی ہے، انگلش اور دیگر زبانیں جو مجھے اس ریسرچ کے دوران ریکوائرڈ تھی. یہ آٹوبایوگرافیز ہیں پرسنالٹیز کے نام سے. فلاسفیز ہیں، تقریباً دنیا کی تمام فلاسفیز جو استھیٹک، پولیٹیکل، میٹا فزکس، جتنی فلاسفیز ہیں، فلاسفرز کی بھی ان کی کام بھی ہیں، ان کے اوپر لکھی گئی بکس بھی ہیں. یہ فولڈر قرآن کریم کے لیے مختص ہے. اس میں تمام تفاسیر ہے قرآن مجید پہ جتنا کام ہوا ہے. اس فولڈر میں نبی پاک کے تمام ساتھیوں کی جو بکس لکھی گئی ہیں، اسد الغابہ فی تمیز الصحابہ، اور اس طرح کی جو بڑی بڑی بکس ہیں جس میں نبی پاک کے ساتھیوں کے حالات ہے، یہ وہ فولڈر ہے. نبی پاک کی سیرت پہ جتنی انعام یافتہ کتابیں ہیں، رحیق المختوم، سیرت کی جتنی مشہور کتابیں ہیں وہ ہیں. اسپینر کارڈ، انجری کے ریلیٹڈ بکس جو میرا ایک شعبہ ہے، اور سب سے زیادہ دیکھیں 28 GB کا یہ فولڈر ہے. آپ کو پتہ ہے ایک پی ڈی ایف بک زیادہ سے زیادہ 50-100 MB کی ہوتی ہے، تو یہ 28 GB کا فولڈر ہے. اس میں پوری دنیا کا جتنا اسپرچویلٹی اور صوفیزم اور عملیات اور دیگر جس طرح کے بھی میٹا فزیکل اور اس طریقے سے ان کا پیرانارمل جو سوڈو سائنسز اور اس طرح کے جو اکلٹس اور ان کے بارے میں بکس ہیں اور لٹریچر. اس کے بعد یہ قرآن مجید کی تفاسیر ہے. تاریخ اسلام و عالم، یہ بھی بہت ڈیٹیل فولڈر ہے. ہسٹری، صوفیزم، فلاسفی، یہ میرے فیوریٹ سبجیکٹس رہے. تو ان پہ میں نے کوشش کی ہے پچھلے 5000 سال کی تاریخ، اقوام عالم اور دیگر انسان کی جو ارتقائی ایک مجموعی کوشش ہے. اس میں مختلف نالج ہے. اردو انگلش لٹریچر کی طرح اردو لٹریچر کا کمپلیٹ ذخیرہ ہے اس میں، اور یہ عربی کورس کی بکس. تو یہ تشنا وصال وہ کتاب ہے جو میں نے لکھی ہے یہ سارے مطالعہ کے بعد، اور کچھ بکس دوسری ہیں جو میں نے لکھی ہیں. تو یہ میرے زندگی کا ایک پہلو تھا ریڈنگ. اگر آپ بھی ریڈنگ کا شوق رکھتے ہیں اور مختلف جو ٹاپکس ہیں جیسے کہ کمپیریٹیو ریلیجن ہو گیا، یا انسانی نفسیات اور بایو ڈیٹا جتنی بھی اس میں نیورو سائنسز ہیں اور بھی چیزیں ہیں، ان پہ اگر آپ بات چیت کرنا چاہیں تو آپ مجھ سے کنیکٹ کر سکتے ہیں. مجھے فیس بک، یوٹیوب پہ آپ فالو کر سکتے ہیں. یہ میری کتابوں کی کلیکشن ہے. اور یہ میں نے پائتھن کی ایک کمانڈ دے کے تو اس کو کیا ہے کاپی. تو اس میں پراپر بک کا نیم، آتھر نیم یا وہ سارا نہیں آ سکا ڈیٹا. تو لیکن یہ ہے کہ ایک آپ کو گلوسری یا ایک اوور ویو مل جائے گا. جیسے یہ فرسٹ بک ہے تو اس کا یہ ڈاٹ آ گیا، جو فارمیٹ اس کو نہیں فالو کر. اب جیسے نیکسٹ کا دیکھیں برین بوسٹر، اب یہ بیچ میں صرف PDF لکھا ہوا ہے. اس کے بعد خصائص علی، تذکرہ اولیاء ملتان، مجربات امام غزالی، الخیرات الاحسان، انفاس العارفین، الاوراد، تواسین، تفسیر جرخی، دیوان مرزا جانے جانا، فصوص الحکم اور فتوحات مکیہ، تحقیق الحق المبین. تو اس طریقے سے جتنی بھی بکس ہیں جو کہ
पूरी दुनिया में मशहूर हैं किसी भी टॉपिक पे, चाहे वो आपका वो कंपैरेटिव रिलीजन हो, चाहे वो किसी भी। अब जैसे ये मैक्स मूलर की 50 बुक्स का वॉल्यूम है, जिसमें सेक्रेड बुक्स ऑफ ईस्ट को उसने कवर किया था, ये मेरे पास सारी पड़ी हुई है। और तकरीबन तमाम कल्चर्स की जितनी भी बुक्स हैं, तो ये तकरीबन एक कंप्लीट लिस्ट है जो नीचे तक जाती है, तकरीबन 5400 ये बुक्स है। तो ये मैंने तकरीबन इन 22 सालों में पढ़ी। अपनी डिसेबिलिटी के दौरान ये सारी किताबें मैंने पढ़ी हैं, और इनको पढ़ने का मकसद सिर्फ यही था कि हम कौन है, कहाँ से आए, क्यों आए, क्या करना है। काफ़ी मुझे मदद मिली 5000 साल की हिस्ट्री और जो इवॉल्वमेंट हुई, और इंसान ने मजमूई तौर पे तरक्की की, तमाम साइंसेस, उलूम और इंसानी जो टैरेट्स हैं उसकी जबिलत के, उस पर काफ़ी समझने का मौका मिला। और डिसेबिलिटी भी, मतलब ये टाइम भी अच्छा गुजर गया और इसका मुझे फ़ायदा भी हुआ। तो अगर आप भी किताबों का शौक़ रखते हैं और क्यूरियस एंड रेशनलिस्ट आपका माइंडसेट है, क्रिटिकल थिंकर है, और हर चीज़ को आप अपनी अकल के पैमाने पे तोल के और उसको पूरी तरह एक प्रोटोकॉल के साथ सीखते हैं, तो आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। फेसबुक, यूट्यूब, किसी भी जगह पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं।